बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 23 मार्च 2022 यौम पाकिस्तान के मौके पर मैं गवर्नर साहब के हमरा अपनी काबीना के साथ कायद-ए-आज़म की मज़ार पे उनको ख़िराज अक़ीदत पेश करने और उनके उस विज़न जो आज से 82 साल पहले लाहौर में उन्होंने पाकिस्तान के लिए देखा था और हमारे जो फाउंडिंग फादर्स उन्होंने देखा था, वो ख़िराज अक़ीदत पेश करने आया हूँ। हमें आज़ादी लिए 75 साल हो चुके हैं। हम हर साल नहायत ही जोश व खरोश से 23 मार्च भी मनाते हैं, 14 अगस्त भी मनाते हैं। इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलजुल के हमें अल्लाह ताला ये तौफ़ीक दे कि हम अपने प्यारे वतन को, जो कि हमारे आइन में लिखा है कि प्रिज़र्व, प्रोटेक्ट और डिफेंड कर सकें। हमारा मुल्क काफ़ी मुश्किलात से गुज़रा है और इस वक्त भी काफ़ी मुश्किलात में है। अल्लाह ताला हम सबको ये तौफ़ीक दे कि हम बहादुरी से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के विज़न पे चलते हुए और शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के 73 के आइन पे चलते हुए जो भी मुश्किलात आती हैं उनका सामना करें। आज मैं हुकूमत सिंध की तरफ से जो OIC फ़ॉरेन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में हो रही है उसके सारे मंदूबीन को खुश आमदीद कहता हूँ। बड़ी खुशाइन बात है हमारे लिए। 1974 में शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दूसरी इस्लामिक समिट लाहौर में की थी, जहाँ आलम इस्लाम के सरबराहान आए थे और पाकिस्तान को इस साल भी ये शर्फ हासिल हुआ है कि चौथी बार हम फ़ॉरेन और मैं कई बार कह चुका हूँ कि जब ऐवान में ये पेश किया गया था, बड़ी वो मसला ये था कि 17 नवंबर को हमारे सेंसस पे तशवीश थी कि सिंध को अंडर काउंट किया जा रहा था, कराची को अंडर काउंट किया जा रहा था। उस तशवीश पे हमने यानी हुकूमत सिंध ने अपना आइनी हक़ इस्तेमाल करते हुए पार्लियामेंट को एक रेफरेंस भेजा था। 17 नवंबर 2021 को वो रेफरेंस जॉइंट पार्लियामेंट ने मुस्तरद किया। जो हमने कहा था कि जी सेंसस सही नहीं हुआ है, उसमें हमें बस मुझे थोड़ा सा ये गिला रह जाएगा कि बाकी सिंध की जमातों ने, सिंध के मेंबर्स ने हमें मदद नहीं की, लेकिन खैर उनकी मर्ज़ी है, हर एक का वोट देने का अपना हक़ है। और 21 नवंबर को इलेक्शन कमीशन ने कहा कि जी कानून पेश करें, नहीं तो हम 1 दिसंबर से डिलिमिटेशन शुरू कर देंगे। तो हम वो डिलिमिटेशन नहीं करा सकते थे पुराने कानून के मुताबिक, बहुत मसाइल हो जाते। तो हमने जल्दी में वो कानून बनाया। उसमें जो चीज़ें बाकी लोगों से डिस्कस हुई थी, काफ़ी रह भी गई होंगी, वो डिस्कस करके हमने 7-8 दिन में, बल्कि 6 दिन में मेरा ख़्याल है वो कानून पेश किया। और उस वक्त भी यही कहा गया था कि हम इस कानून में बेहतरी की गुंजाइश है। कानून गवर्नर साहब के पास गया, गवर्नर साहब ने उसमें कुछ तजावीज़ अपनी जो उनका आइनी हक़ है वो पेश करके दी और उन तजावीज़ में से काफ़ी हमने दोबारा मानी और दोबारा कहा कि इसमें और बेहतरी की गुंजाइश है, लेकिन वो बेहतरी तभी आ सकती है कि जब सब मिल जाए। और लेटेस्ट उसकी पोजीशन ये है कि असेंबली के अंदर वो नया कानून पेश किया गया है तजावीज़ के साथ, और वो एक सेलेक्ट कमेटी को दे दिया गया है जिसके अंदर हर जमात के नुमाइंदे मौजूद हैं और वहाँ पे डिस्कस करके और इंशाअल्लाह ताला इस कानून को जो भी असेंबली की राय होगी कलेक्टिव और उसके साथ साथ जो भी कोर्ट की डिसीशंस हैं उनके ऐन मुताबिक बनाया जाएगा। तो ये तो हम पहले ही सारी चीज़ कर चुके हैं, तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं। मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में कर रहे हैं। आज के दिन हमें हमारे भाइयों, हमारे कश्मीरी भाइयों को याद करना चाहिए। 5 अगस्त 2019 से कश्मीर के अंदर एक कर्फ्यू नाफिज किया हुआ है। वहाँ जो जुल्म और बर्बरियत हो रही है उससे हम सब वाकिफ़ हैं। और जैसे गवर्नर साहब ने कहा कि हमें उम्मीद है कि दुनिया जो कश्मीर के अंदर जुल्म और बर्बरियत चल रही है उस पर भी नज़र रखेंगे। हमारे दिल हमारे कश्मीरी भाइयों के साथ धड़कते हैं। जो उन्हें तकलीफ़ होती है वो तकलीफ़ उनकी हमें महसूस होती है।
اگر ان کا خون بہتا ہے تو لگتا ہے کہ کسی اپنے کا خون بہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی پاکستان کی قوم مل کے اپنے سرحدوں کا اور اپنے آئین کا بھرپور نمونے سے دفاع کرے گی، اور انشاءاللہ تعالی یہ جو 75واں سال ہے پاکستان کا، ہم 14 اگست 1947 کو 75ویں یوم انڈیپینڈنس ڈے منائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان تا قیامت برقرار رہے گا۔ میں نے نہیں سنا گورنر صاحب ساتھ کھڑے ہیں، اگر انہیں کوئی ایسا الزام لگانا ہوگا مجھے بلا کے بتا سکتے ہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، گورنر صاحب نے میرے نہیں خیال ایسا کہا ہے، ساتھ ہی کھڑے، اور اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ میں ایک چیز دہراؤں گا، گورنر صاحب نے بڑی اچھی بات کی تھی، انشاءاللہ تعالی اگلا سال پچھلے سالوں سے بہتر ہوگا۔ ہاں جی بالکل کریں گے، اس میں کوئی دیکھیں میں کہہ چکا ہوں، میں گورنر صاحب اجازت ہو تو سیاسی باتیں ہو رہی ہیں، میں کرنا نہیں، لیکن بتایا تھا کہ متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، انہوں نے اپنی ایک یادداشت دی تھی جس میں انہوں نے کچھ پوائنٹس لکھے تھے، اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے وہ سارے پوائنٹس پڑھ کے، اور اس میں کوئی ایسی چیز ہمیں نظر نہیں آئی جس پہ کوئی اعتراض ہو۔ ایک پہلے بھی معاہدہ ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا، میں پچھلی دوروں میں نہیں جانا چاہتا، تو یہ ہمیں کوئی ایسی چیز نہیں کہ اس میں خاص طور پہ جو بلدیاتی، میں تو یہ کہوں گا کامیاب ہوگی، لیکن دیکھیں یہ ساری چیزیں انفولڈ ہو رہی ہیں، اور میرا صرف ایک ہی اس کامیاب، جیسے میرا آپ نے پوچھا تو میں تو کہہ رہا ہوں بالکل کامیاب ہوگی، لیکن ایک ہی درخواست ہر ایک سے ہے کہ اس ملک کا آئین سپریم ہے، آئین کے تحت جو طریقہ کار ہے اس کو اپنایا جائے، اور اس ملک کے نمائندوں کو، اگر آئین آپ پڑھیں گے نا تو آئین میں شروعات ہوتی ہے کہ سوورینٹی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اور اس ملک کی سوورینٹی اس ملک کے لوگوں کے پاس ہے جنہوں نے قومی اسمبلی کے ممبران کو یہ اختیار دیا ہوا ہے، تو ان قومی اسمبلی کے ممبران کو آئین کے تحت اختیار ہے، آئین میں سب لکھا ہے۔ یہ پہلی بار نہیں ہوا، 2 بار پہلے نو کانفیڈنس موشن ہو چکا ہے، اور دونوں بار آئین کے مطابق۔ ایک بار شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف ہوا تھا، 23 اکتوبر کو ٹیبل ہوا تھا، یہ تاریخیں یاد رکھیے گا، سبمٹ ہوا تھا، 25 کو اسمبلی میں پیش ہوا، اور 1 نومبر کو اس پہ ووٹ ہوا، یہ آپ سب کو یاد ہوگا۔ دوسری بار شوکت عزیز پرائم منسٹر تھے، ان کے خلاف ہوا تھا، اگست کا مہینہ تھا، اور وہ بھی 5-6 دن میں ووٹ ہو گیا تھا۔ انفارچونیٹلی ہمارا یہ خیال ہے کہ آئین کو مکمل طور پہ اس پہ عمل درآمد نہیں کیا جا رہا۔ اسپیکر صاحب نے اپنی کچھ وجوہات بتائی ہیں اس سلسلے میں، لیکن میں پرسنلی ان سے ایگری نہیں کرتا ان وجوہات سے، لیکن خیر وہ اسپیکر صاحب ہیں۔ اب بھی اجلاس بلایا گیا ہے 25 تاریخ کو، ہمیں پوری امید ہے کہ اجلاس کے اندر 25 تاریخ کو یہ موشن پیش کرنے کی اجازت دی جائے گی، اور وہ تو آرڈرز آف دا ڈے میں لکھنا ہے، وہ قانون ہے، اور وہ پیش ہوگا، اور 3 سے 7 دن آئین کے اندر لکھا ہے، تو 25 سے آپ لگا لیں 3 دن کتنے ہوتے ہیں، 3 دن سے پہلے وہ کر نہیں سکتے، وہ کرنا چاہیں اگلے دن نہیں کر سکتے، 3 دن کم از کم انہوں نے دینے، اور 7 دن سے زیادہ وہ دے نہیں سکتے۔ آئین پہ چلیں تو اس ملک کی بہتری میں ہوگی ہر چیز جو بھی ہوگی، جمہوریت کا نقصان کوئی نہیں ہوگا۔ میں پھر سے دہراتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ بہتر اور اچھے دن اگلا سال بہتر ہوگا انشاءاللہ، اور اس ملک کے آئین کو، میں نے لفظ استعمال کی تھے پریزرو، پروٹیکٹ اینڈ ڈیفینڈ کرنا ہمارا کام ہے۔ گورنر صاحب نے بھی اوتھ اٹھایا ہے، میں نے بھی اس پر اوتھ اٹھایا ہے، سارے قومی اسمبلی کے ممبران نے اوتھ اٹھایا ہے، انہی کی ذمہ داری ہے۔ آئین کو فالو کریں گے، کوئی نقصان نہیں ہوگا، میرا آخری لفظ آئین کو فالو کریں۔